जलसे की आड़ में कोई करना चाहे तो करे। अब वो देखो, पहले जो 9 मई हुआ, इसके बाद पूरी दुनिया देखेगी कि हम निहत्ते होंगे। लेकिन अगर किसी ने ये गलती करने की कोशिश की कि हम पे गोलियां बरसानी चाहिए या हमें मारना चाहा, तो हम वाज़ेह कर देना चाहते हैं कि इस दफ़ा फिर 9 मई नहीं होगा, फिर बांग्लादेश की तरह इनकलाब आएगा। खुले हो तो 10 लाख से ज़्यादा लोग आएंगे, लेकिन अगर सहूबतें और तकालीफ डाली जाती हैं तो नौजवान तो पहुंचेंगे। और मेरा ख्याल है किसी भी सूरत में ये जलसा 2-2.5 लाख से कम नहीं होगा। लेकिन जो पंजाब की इंतजामिया है, उन्होंने डिप्टी कमिश्नर्स ने काफ़ी आर्डर्स पास कर दिए गए हैं और लोगों को नज़रबंद किया जा रहा है। पंजाब की इंतजामिया ऐसा लगता है जैसे वो कंटेनर भी रखेंगे, रोडों के ऊपर खंडके भी खोदेंगे, रास्ते रोके जाएंगे। तो फिर स्ट्रेटजी क्या होगी पाकिस्तान तरीके इंसाफ? देखिए, सबको अंडरग्राउंड जाना चाहिए, सबको अंडरग्राउंड जाना चाहिए, पकड़ा ही नहीं देनी है, ठीक है ना। जिस तरह मैंने अब यहाँ से निकलना ही होगा, क्योंकि वो काम को इतना हो गई होगी, कोई ना कोई बहाना या ढूंढ ही निकालेंगे हमारे लिए। तो लिहाजा यहाँ तक टास्क काफ़ी है, मैंने ज़रा इधर उधर भी फिरना है और मैं नहीं चाहता हूँ कि 22 अगस्त से पहले मैं गिरफ्तार हो जाऊँ। मरवा साहब, आप अभी पहुँचे हैं, मरवा साहब नफरी तरफ कर ली गई है, छुट्टियां मनसूख कर दी गई पुलिस वालों की, तो आपके खिलाफ प्लान बना के बैठे हुए हैं, तैयार है इसके लिए? भाई देखो, पुलिस की नफरी बुलाई गई तो कौन डर जाए, शाबाश है। वो बीजी बिली की तरह, हाँ जी पुलिस आ गई है। मरवा साहब, आप तो ऐसे लोगों पर जो ये सुन के डर जाए पुलिस आ गई, क्या हो जाएगा? तो भाई कभी तुम अपनी जरा आंखें निकाल के भी तो देखो, कितना मजा है इसमें कि आदमी जो है जमा मर्दी से अपने हकूक के हसूल के लिए निकलता है। ये अब तो पीटीआई के लोग ट्रेन हो गए हैं, पुलिस की पकड़ दकड़, ये चीना जब्ती, ये सीना जोरी, लिहाजा अब तो मेरे ख्याल में डर और खौफ नहीं होना चाहिए। अच्छा मरवा साहब, आप यहाँ पे जो है वो मेहमान नवाजी के लिए तैयार हैं, तो आपके हल्के की आवाम के लिए क्या मैसेज है, उनको कौन लीड करेगा? मेरे हल्के के मेहमान कल आ जाएंगे और इंशाल्लाह हम कल से तैयार होंगे। अच्छा मरवा साहब, आप अभी पहुंचे, साथ ही इस्लामाबाद पुलिस के एहलकार भी आ गए आपके साथ साथ ही। बस जिधर हम चले जाते हैं मिसाल हमारी आइस और पाउडर की तरह है, समझ गए ना। वो पुलिस वालों के साथ वैसे भी हमारा दीरीना याराना है, 32 साल हो गए क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम में। आगे कोई अगर सवाल न हो। अच्छा सर, ये एक सवाल ये है, अगर हमारी आधे घंटे और हम रुक गए तो पूरा तरनोल आ जाएगा। अच्छा मरवा साहब, आप मेंबर कौमी असम्बली हैं और कल से खबर आई है कि कौमी असम्बली में चूहे आ गए हैं और चूहों के लिए हुकूमत की जानिब से 12 लाख का बजट है। ये खबरें कल से गर्दिश कर रही हैं। पहले से ही कौमी असम्बली में कितने दहाइयों से चूहे पड़े। हाँ जी ठीक है मरवा साहब, का इलाज क्या है? ये आप देख सकते हैं शेर अफसल मरवा साहब यहाँ ग्राउंड का विजिट कर रहे हैं। इस्लामाबाद पुलिस के एहलकार भी पहुँच गए हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग एक कसीर तादाद में यहाँ पहुँच रहे हैं। ये वो जलसा का है जहाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जलसा करेगी और अभी शेर अफसल मरवा साहब यहाँ पहुँचे हुए हैं। यहाँ सहाफ़ियों से बात की जा रही है और लोगों की एक कसीर तादाद भी यहाँ पहुँच गई। फाइनल करते हैं, फिर सोशल मीडिया के जरिए लोगों के साथ हम शेयर करते हैं और उनको बता सके कि उन्होंने बहरहाल जो भी तरनोल पहुंचेगा तो तरनोल से लेकर संजानी तक का इलाका जो है हमारी जलसागाह है। बहुत शुक्रिया। इमरान खान शेर अफसल मरवा साहब यहाँ पहुँचे हैं और आप देख सकते हैं लोगों की कसीर तादाद पहुँच गई है। 22 तारीख को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इस्लामाबाद में जलसा है। हालिद लतीफ़ साहब भी यहाँ पहुँचे हैं। ये आप देख सकते हैं लोगों की एक कसीर तादाद यहाँ पहुँच गई है। सदाम महान तरीन, सदाम छुप रहे हो? छुप नहीं रहा हूँ, अच्छा के लिए यहाँ नहीं आए तो हमें छुपाने की कोशिश कर रहे हैं, उनको गिराने के लिए। और दूसरा, पीटीएम ने इससे कबल इन्हीं जगहों पे एहतजाज किया था। तादाद ज्यादा होने की वजह से जब वर्कर रोड पे गए तो उनके खिलाफ मुकदमे हुए थे। ईमान हजारी, अली वजीर, ऐसा लग रहा है कि शायद छोटी जगह देके रोड ब्लॉक होगी तो शायद एक FIR का सिलसिला हो। तो ओवरऑल क्या सिचुएशन है इस साल? गुजारिश है, FIR पर्चों से हम बहुत आगे के निकले हुए लोग हैं। ये जगह ना काफ़ी है और हमारा जलसा तरनोल से लेकर संजानी के मकाम तक होगा, क्योंकि ये लोग जो है ना, ये 5 कनाल की जगह में तो आने से रहे
اور یہ کیمرے سے دکھا بھی دیں کہ مذاق کر رہے ہیں کہ جی ہائی کورٹ کے NOC کے بعد جو جگہ بھی دی تو اتنی سی جگہ دی کہ جس میں غسل خانہ ہی نہیں بن سکتا ہے. ہم جلسہ کریں گے بڑی سی, ابھی میں ملاحظہ کر رہا ہوں, لیکن جہاں تک بات پرچوں کی ہے وہ تو خیر سے اب ان کے پاس گھر میں پڑا ہوا ایک تیار ہتھیار ہے. تو جس طرح علی وزیر صاحب یا منظور پہ کیا تھا, ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہے یہ روڈ بلاکیٹ کا پرچہ کرتے ہیں یا دہشت گردی کا کرتے ہیں. سر یہ جلسہ جو ہے یہ ثوابی جلسہ سے بڑا ہوگا یا بس پولیس کے چھاپے پڑتے رہیں گے, آپ لوگ بھاگتے رہیں گے؟ ہم بھاگے کبھی نہیں ہیں, بھاگنے والے نہیں ہیں. چھاپے پڑے, میرا خیال ہے کہ اس دفعہ یہ ان علاقوں کی عوام پہ یہ چھاپہ مارنے کی ضرورت تو دکھا دیں. جلسہ ہوگا, ہمارا ملک ہے, ہماری زمین ہے, اور یہ اب ان کو یہ بند کرنا چاہیے. یہ جو انہوں نے شکاری کتوں کی طرح حرکتیں شروع کی ہے ہر وقت جو ہیں, اب یہ اس دفعہ کوشش کر کے دیکھ لیں. ہم جلسہ ہر صورت میں کریں گے اور لاکھوں کا مجمع اکٹھا کریں گے, اور جہاں مجمع سمایا جا سکے وہاں پہ ہم سمائیں گے. پرامن احتجاج ہے, کوئی ہم لاٹھی یا پتھر نہیں لائیں گے, نہتے عوام ہوں گے. اور حکام کو میں کہنا چاہتا ہوں کہ یہ آپ کے پاکستانی باز آ جائیں, ان کو تنگ کرنے سے, ان کو ہراساں کرنے سے, ان پہ ستم ڈالنے سے. اگر کوئی کوشش کرے گا یا ظلم و ستم ڈائے گا تو ہم اس کو روکیں گے. اگر NOC کے بغیر ہی کرنا ہے تو پھر اگر NOC کے بغیر ہی جلسہ کر رہے ہیں تو پھر پریڈ گراؤنڈ کیوں نہیں, F9 پارک کیوں نہیں, سری نگر ہائی وے کیوں نہیں, ادھر کیوں؟ دیکھیے, اگر انہوں نے یہاں پہ ہمیں تنگ کیا اور جلسہ نہیں کرنے دیا تو ہم اسی سنجانی کے مقام تک کسی کھلی جگہ پہ جا کے عوام کو لے جائیں گے. ہم پرامن جلسہ کر کے پرامن طور پہ منتشر ہو جائیں گے. اچھا مروا صاحب, یہ بتائیے گا کہ پکڑ دھکڑ بھی سٹارٹ ہو جائے گی پنجاب میں, جو کارکنان ہیں ان کے لیے آپ کا کیا پیغام ہے کہ کس طریقے سے جلسہ گاہ پہنچے؟ میں نے ان سے وہ اپنے آپ کو دیکھیے, پکڑ دکڑ, پہلی بات تو یہ ڈرنا نہیں ہے. پکڑ دکڑ کے لیے ضروری ہے کہ آپ اجتناب کریں, انڈر گراؤنڈ چلے جائیں, اور آپ تو بڑے بڑے قافلوں کی شکل میں جائیں. جب آپ کے قافلے بڑے ہوں گے کوئی آپ کو پکڑ نہیں پائے گا. اور ہم 27 داد اس کو دیں گے, خان کا سپاہی وہ ہوگا, پاکستان میں جمہوریت کی بالادستی کا سپاہی وہ ہوگا جو اس جلسہ گاہ تک پہنچ سکے گا. KP کا جو قافلہ آئے گا وہ بہت بڑا ہوگا اور اس کو کوئی روک نہیں سکے گا, کیونکہ اس میں شاید لاکھوں کی تعداد میں لوگ ہوں گے. پوری تیاری کے ساتھ علی امین خان کی سربراہی میں آئے گا. CPEC کے روٹ بھی ہوں گے. اس روز اتنی پاکستانی عوام نکلے گی کہ پولیس کی نفری جو ہے وہ اس کے سامنے آٹے میں اور زیرے کے برابر, نمک کے برابر. صاحب نے پریس کانفرنس کی اور کہا کہ ڈپٹی چیئرمین عمران خان کو کا نام لیے بغیر کہ ڈپٹی چیئرمین وہ ہے, چیئرمین کا خطاب جنرل فیض کہ ڈپٹی چیئرمین کرپشن تھے اور پاکستان کی راہ میں رکاوٹ ہے. اب مصدق ملک صاحب کے بیانات کا میں اب صرف اتنا ہی کہوں گا کہ ان بیانات سے کیا ہوتا ہے, کوئی منطق نہیں ہے, کوئی دلیل نہیں ہے, الزام ہے. تو الزام اپنے گریبان میں یہ لوگ ذرا دیکھ لیں. فارم 47 پہ شہباز شریف کو بٹھایا ہوا ہے اور وہ بھی پدک پدک کے پھرتا ہے, میں بھی وزیر اعظم ہوں, اور دوسری طرف پنجاب کی وزیر اعلیٰ بیٹھی ہوئی ہے فارم 47 پہ. تو لہٰذا یہ دوسروں کو درس دینے کے بجائے قوم کو یہ وضاحت دے کہ بھائی کہاں سے آئے ہو, کس نے آپ کو بٹھایا ہوا ہے. چوری شدہ مینڈیٹ کے ساتھ بیٹھ کے اب یہ درس دے رہے ہیں, نصیحت کر رہے ہیں. بہرحال جلدی ان کا یہ دور گزر جائے گا. اس جلسے کی آڑ میں ایک اور 9 مئی ہو سکتا ہے. جلسے کی آڑ میں کوئی کرنا چاہیں تو کرے. اب وہ دیکھو, پہلے جو 9 مئی ہوا اس کے بعد پوری دنیا دیکھے گی کہ ہم نہتے ہوں گے. لیکن اگر کسی نے یہ غلطی کرنے کی کوشش کی کہ ہم پہ گولیاں برسانی چاہیے یا ہمیں مارنا چاہا, تو ہم واضح کر دینا چاہتے ہیں کہ اس دفعہ پھر 9 مئی نہیں ہوگا, پھر بنگلہ دیش کی طرح انقلاب آئے گا. عمران خان یہ جلسہ PTI کی جانب سے ہے یا تحریک تحفظ آئین پاکستان بھی آن بورڈ ہے اس کے ساتھ ہی؟ میرا خیال ہے تحریک تحفظ آئین پاکستان بھی آن بورڈ ہے اور ان کے ساتھ بھی میٹنگ ہوئی ہے, وہ اب ہمارے ساتھ ہیں. تو انشاءاللہ وہ قیادت بھی اسٹیج پہ دستیاب ہوگی. بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. عمران خان زندہ باد, عمران خان.